अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, मैं एहतिशाम निज़ामी कासमी। आज 29 जून 2025 बरोज़ इतवार है। इस वीडियो में दो ख़बरों से आप लोगों को आगाह करेंगे। नाज़रीन, पहली एक ऐसी ख़बर है, इसको सुनने के बाद आप भी सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। मीडिया रिपोर्ट से मिली जानकारी के मुताबिक ख़बर आपको बताएं, महाराष्ट्र लाउड स्पीकर पर पाबंदी, ऑनलाइन अजान। मुंबई की 6 मसाजिद ने लाउड स्पीकर के इस्तेमाल पर आयद पाबंदियों के बाद एक ऐसे मोबाइल फ़ोन एप्लीकेशन पर रजिस्ट्रेशन करवाया है जो मुसलमानों को अजान के वक्त मुत्तला करता है। ऑनलाइन अजान नामी ये ऐप तमिलनाडु की एक कंपनी ने तैयार किया है। नाज़रीन, आपको बताएं कि माहिम जुमा मस्जिद के मुतवल्ली फ़हद खलील पठान ने बताया कि नमाज के लिए लाउड स्पीकर के इस्तेमाल से मुतालिक पाबंदियों और हसास मामलात को मद्देनज़र रखते हुए ये मोबाइल ऐप मकामी मसाजिद को नमाजियों से बराह रास्त जोड़ने में मदद फ़राहम करता है। उन्होंने कहा कि रमज़ान और उन मौक़े पर जब अवामी पाबंदियाँ होती है, ये ऐप घरों में अजान सुनने में मदद देता है। पठान ने बताया, ये कदम लाउड स्पीकर के इस्तेमाल पर पुलिस की सख्ती के बाद उठाया गया। पुलिस ने जुमा मस्जिद का दौरा करके ख़बरदार किया था कि अगर लाउड स्पीकर इस्तेमाल किया गया तो कार्रवाई की जाएगी, जिसके बाद मस्जिद ने आर्जी तौर पर लाउड स्पीकर बंद कर दिया है। उन्होंने कहा कि माहिम इलाके की जुमा मस्जिद ने अजान की रिवायत को जारी रखने के लिए इस ऐप को इख्तियार किया है। ख़ास तौर पर बुज़ुर्गों और मस्जिद के आसपास रहने वाले अफराद के लिए यह ऐप तमिलनाडु की तिरुनीलवेली के IT प्रोफेशनल्स की एक टीम की तकनीकी मदद से तैयार की गई है और अब एंड्रॉयड और आईफोन दोनों पर दस्तयाब है। यह ऐप मोबाइल फ़ोन के ज़रिए उसी वक्त अजान की आवाज़ चलाता है जब मस्जिद से बराह रास्त अजान दी जाती है। पठान ने कहा कि वो नमाजी जो लाउड स्पीकर की पाबंदी की वजह से अजान नहीं सुन सकते, अब इस ऐप के ज़रिए वक्त पर अजान सुन सकते हैं। नमाजियों ने इस इक़दाम की तारीफ़ करते हुए कहा कि अब लाउड स्पीकर बंद होने पर भी वो अपने मोबाइल फ़ोन से करीबी मस्जिद की अजान सुन सकते हैं। पठान ने कहा कि हमने तसादुम की राह छोड़कर जिद्दत का रास्ता इख्तियार किया। अब मुस्लिम बरादरी के लोग अजान के वक्त से जुड़े रह सकते हैं। सिर्फ 3 दिन में हमारी मस्जिद के आसपास के 500 अफराद ने इस ऐप पर रजिस्ट्रेशन कर लिया है। मुंबई की कुल 6 मसाजिद ने इस ऐप में रजिस्ट्रेशन करवाया है। उन्होंने मज़ीद कहा, ये वाज़े करना ज़रूरी है कि मुंबई हाई कोर्ट ने लाउड स्पीकर हटाने का हुक्म नहीं दिया है, बल्कि आवाज़ की हद मुकर्रर की है। दिन में 55 डेसिबल और रात में 45 डेसिबल। इसी तनाजुर में और पुलिस की दरख्वास्त पर हमने रज़ाकाराना तौर पर लाउड स्पीकर का इस्तेमाल बंद कर दिया है और रहनुमा उसूलों पर अमल करते हुए अब बॉक्स स्पीकर इस्तेमाल कर रहे हैं। ऑनलाइन अजान के शरीक बानी मोहम्मद अली ने बताया कि तमिलनाडु में 250 मसाजिद इस ऐप से मुंसलिक हैं। उन्होंने बताया कि कंपनी एक दरख्वास्त फार्म, मस्जिद का एड्रेस प्रूफ और अजान देने वाले शख्स का आधार कार्ड मांगती है। कांग्रेस की मुंबई यूनिट के जनरल सेक्रेटरी आसिफ फारूकी ने मसाजिद की जानिब से नई टेक्नोलॉजी अपनाने के इक़दाम का खैर मकदम किया। कांग्रेस रहनुमा ने कहा, ज़्यादा लोगों तक पहुँचने के लिए लाउड स्पीकर सिर्फ एक ज़रिया है। असल अहमियत नमाज की है, लाउड स्पीकर की नहीं। अजान देने के कई तरीके हो सकते हैं और ये खुश आइंद है कि मसाजिद जिद्दत अपना रही है। भारतीय जनता पार्टी के रहनुमा किरीट सोमैया मुंबई में मसाजिद पर लाउड स्पीकर के इस्तेमाल के ख़िलाफ़ मुहिम चला रहे हैं। साबिक रुकन पार्लिमान ने दावा किया है कि उनकी मुहिम के नतीजे में मुंबई में बग़ैर इजाज़त के इस्तेमाल होने वाले 1500 लाउड स्पीकर हटा दिए गए हैं। नाज़रीन, आप इस ताल्लुक़ से क्या कहेंगे? इस ख़बर को आप कैसे देखते हैं? कमेंट में अपनी राय ज़रूर पेश कीजिएगा। आज ये ख़बर सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही है। आप भी गूगल पर सर्च करके इस ख़बर को देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। मुंबई में लाउड स्पीकर पर पाबंदी, अजान होगी ऑनलाइन।
اللہ تعالیٰ خیر فرمائے۔ کیا وقت آ گیا ہے، ایسی امید نہیں تھی کہ ایسا بھی ہوگا کہ ہمیں موبائل فون کے ایپ کے ذریعے بتایا جائے گا کہ آپ کی مسجد کی اذان ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ خیر فرمائے۔ جی ہاں دوستو، آج کی ایک اور خبر سے آپ کو آگاہ کرتے چلے۔ آج بہار کے پٹنہ کے گاندھی میدان میں اتوار کو وقف بچاؤ دستور بچاؤ کے عنوان سے ایک عظیم الشان جلسہ منعقد ہوا، جس کا اہتمام امارت شرعیہ کے زیر نگرانی کیا گیا۔ اس جلسے میں بہار، جھارکھنڈ اور مغربی بنگال سے بلکہ ملک بھر سے لاکھوں افراد نے شرکت کی۔ یہ احتجاج مرکزی حکومت کی جانب سے مجوزہ وقف ترمیمی بل 2025 کے خلاف تھا، جسے مسلم برادری کی دینی و سماجی خود مختاری پر حملہ تصور کیا جا رہا ہے۔ جلسے میں کانگریس کے سینئر قائد سلمان خورشید اور عمران مسعود، عمران پرتاپ گڑھی، RJD قائد تیجسوی یادو، آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کے قائد اختر الایمان پپو یادو اور دیگر نے خطاب کیا۔ مقررین نے حکومت پر شدید تنقید کرتے ہوئے کہا کہ وقف املاک پر قانون سازی کے ذریعے اقلیتوں کے حقوق کو پامال کیا جا رہا ہے۔ تیجسوی یادو نے اپنے خطاب میں کہا کہ یہ ملک کسی کے باپ کا نہیں ہے۔ آزادی کی جنگ میں ہر مذہب کے لوگوں نے قربانیاں دی ہیں۔ جو ظلم، ناانصافی اور آئینی خلاف ورزیوں کے خلاف منظم ہو رہی ہے۔ جلسے کے دوران وقف بورڈ کی آزادی، اقلیتوں کے مذہبی اداروں کے تحفظ اور دستور کی روح کو باقی رکھنے کے مطالبات کیے گئے۔ مقررین نے زور دے کر کہا کہ اگر یہ بل واپس نہیں لیا گیا تو ملک گیر سطح پر تحریک چلائی جائے گی۔ ناظرین، پٹنہ کے گاندھی میدان میں امارت شرعیہ کے زیر اہتمام وقف بچاؤ دستور بچاؤ احتجاج سے خطاب کرتے ہوئے بہار اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر تیجسوی یادو نے بڑا بیان دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ ملک کسی کے باپ کا نہیں ہے، یہ ہم سب کا ہندوستان ہے۔ نہ صرف وقف املاک پر قبضہ کرنے کی تیاری ہے، بلکہ مسلمانوں کے ساتھ ساتھ پسماندہ اور دلتوں کے ووٹ دینے کے حق کو بھی سلب کرنے کی، چھیننے کی، ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ واضح ہو کہ وقف ترمیمی قانون 2025 کے خلاف احتجاج کرنے کے لیے مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد، لاکھوں کی تعداد میں لوگ پٹنہ پہنچے۔ تیجسوی یادو نے کہا، ملک کو توڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن ہم لوگ ہیں۔ آج جس طرح سے ملک کے حالات ہیں، اس بل کی مخالفت کرنی ہے۔ ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ سب سے اہم بات یہ ہے کہ آپ کی زمین چھینی جا رہی ہے۔ اب جب کہ BJP اقتدار سے محروم ہونے جا رہی ہے تو اقلیتوں، غریبوں، پسماندہ، انتہائی پسماندہ اور دلتوں کے حق رائے دہی کو چھینا جا رہا ہے۔ ووٹر لسٹ میں ترمیم کے نام پر آپ کے ووٹ کا حق چھیننے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ بہت بڑی سازش ہے، اس لیے آپ سب ہوشیار رہے اور ایسا نہ ہونے دیں۔ وقف بچاؤ دستور بچاؤ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے تیجسوی یادو نے مزید کہا کہ سازش کے تحت مسلم سماج کے لوگوں کو پریشان کیا جا رہا ہے، لیکن راشٹریہ جنتا دل اور ہمارے لیڈر لالو پرساد یادو مسلم سماج کے ساتھ ہے اور آخری سانس تک ہم لوگ آپ کی لڑائی لڑتے رہیں گے۔ ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ مشرق سے مغرب، شمال سے جنوب تک ہندوستان کی سرزمین کا 1 انچ ہر صفحہ چیخ چیخ کر گواہی دے رہا ہے کہ آزادی کی لڑائی میں ہندو ہو یا مسلمان، سکھ ہو یا عیسائی، سب نے قربانیاں دی ہیں۔ یہ ملک کسی کے باپ کا ملک نہیں ہے، یہ ملک ہم سب کا ملک ہے۔ ناظرین، آج پورے ملک نے دیکھا کیسے پٹنہ میں گاندھی میدان میں کس طرح سے لاکھوں لوگوں نے شرکت کی، جس میں سبھی مذہب کے ماننے والے لوگ شامل تھے۔ ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی، سب نے اس میں شرکت کی اور سب نے اپنی بات کو رکھا اور وقف ترمیمی بل کے خلاف ایک مضبوط آواز اٹھانے کی بات کہی ہے۔ ناظرین، آپ اس تعلق سے کیا کہیں گے؟ کمنٹ میں اپنی رائے ضرور پیش کیجیے گا۔ اس ویڈیو کو شیئر کریں، دعا کریں اللہ تعالی ہم سب کے حال پر رحم فرمائے، اللہ تعالی ہمارے ملک میں امن و امان کی صورتحال پیدا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔